अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नवंबर में कुछ कुछ हो रहा है, लेकिन दिसंबर में बहुत कुछ होने वाला है। हमारी इस्टेब्लिशमेंट जो बज़ाहिर बड़े तहम्मुल के साथ बड़े आराम से मामलात को आगे लेकर चल रही है, लेकिन पसे पर्दा कहानी कुछ ऐसी है जो आने वाले इंतहाई ख़तरनाक हालात की निशानदही कर रही है। इस हवाले से क्या तफसीलात हैं, दिसंबर में कौन सा बड़ा काम होने जा रहा है और इसके बारे में पीटीआई के वज़ीर आला क्या मौक़िफ़ रखते हैं, इसकी तफसीलात आपसे शेयर करेंगे। इसके अलावा असली काला जादू करने वाला जादूगर कौन है? बुशरा बीबी पर इल्ज़ाम तराशी की जाती है, लेकिन ये जादूगर कोई और है। कौन है, इसकी तफसीलात आपसे शेयर करूंगा। फिर आपको बताएंगे कि नून लीग की कांपें टांग रही हैं, कस्में खा रहे हैं कि हमने कुछ नहीं किया, हम बेगुनाह हैं, हम मासूम हैं, हमने जुल्म या कोई गिरफ्तारी नहीं की। क्या तफसीलात हैं, क्यों नून लीग खौफ का शिकार हो चुकी है, क्या नून लीग को आने वाले हालात का पेशगी अंदाज़ा हो चुका है, इस पर बात करेंगे। नाज़रीन कराम, सोहेल आफरीदी जो बज़ाहिर हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के साथ मामलात को सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं, उन्होंने शहबाज शरीफ से भी रिक्वेस्ट की थी कि मेरी खान से मुलाकात करवाई जाए। इसके अलावा मोहसिन नकवी को ख़त लिखा, वज़ीर आला पंजाब को ख़त लिखा, फिर गुज़श्ता रोज़ दोबारा मरियम नवाज़ को एक ख़त लिखा। उस ख़त में भी खान के साथ मुलाकात करवाने की ख्वाहिश का इजहार किया गया और कहा गया कि एक ऐसा मेकनिज़म बनाया जाए जिससे खान की फैमिली, उनकी बहनों की मुलाकातें उनके साथ होती रहें और किसी किस्म की कोई रुकावट बंदिश उसमें आड़े ना आए। लेकिन दूसरी जानिब हमारी इस्टेब्लिशमेंट और नून लीग के कुछ अपने ही अज़ाइम हैं। इस हवाले से सोहेल आफरीदी ने बड़ी इंपॉर्टेंट गुफ्तगू की है। सोहेल आफरीदी की जानिब से आने वाले दिनों में यानी दिसंबर के महीने में बड़े भूचाल, बड़े सियासी तूफ़ान की निशानदही की गई है। मुख्तलिफ टीवी चैनल से ताल्लुक़ रखने वाले एंकर्स, जिनमें कुछ ख़वातीन भी थीं, उनसे मुलाकात करते हुए सोहेल आफरीदी ने कहा कि नवंबर में कुछ कुछ होना है, जबकि दिसंबर में बहुत कुछ होना है। यानी जो कुछ इस वक्त हो रहा है, 27वीं तरमीम या ख़ान की मुलाकातों पर पाबंदी या सोहेल आफरीदी का रास्ता रोकने की कोशिश करना वगैरह वगैरह, ये तो कुछ भी नहीं है। दिसंबर के महीने में इससे भी ज़्यादा बड़ी सियासी हलचल होने वाली है। बज़ाहिर यूँ लगता है कि पीटीआई के ख़िलाफ़ ही ये महाज गर्म किया जाएगा। उसकी वजह यह है कि 29 नवंबर को आखिरी तारीख है। उससे पहले पहले फील्ड मार्शल का नया ओहदा, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ CDS जिसको कहा जाता है, उसका नोटिफिकेशन हो जाएगा। और जब ये नोटिफिकेशन हो जाएगा, इस्टेब्लिशमेंट को आइनी ताकत मिल जाएगी। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आप किसी कमज़ोर शख्स को ताकत के इंजेक्शन लगा के अखाड़े में उतार दें। यही सिचुएशन यहाँ पर बनती दिखाई देती है। सोहेल आफरीदी मज़ीद कहते हैं कि मैं जमहूरी रवैये पर यकीन रखता हूँ, एहतजाज की जानिब नहीं जाना चाहता। मैंने तमाम आइनी रस्ते अपनाए हैं। मैंने मरियम नवाज़ को भी ख़त लिखा। मीडिया बताए कि खान से मुलाकात के लिए मैं अब क्या करूँ। मैंने मरियम को ख़त इसलिए लिखा कि सब कुछ रिकॉर्ड पर रहे। फिर उन्होंने कहा कि मरियम की ज़िम्मेदारी है कि वो मेरे ख़त का जवाब दें, क्योंकि ये एक रिवायत है। यानी सोहेल आफरीदी को मरियम नवाज़ के जवाबी ख़त का इंतज़ार है। 2 खतूत लिखे, एक ख़त तकरीबन 10-12 दिन पहले और दूसरा ख़त गुज़श्ता रोज़ लिखा जो 2 सफ़हात पर मुश्तमिल था। उसमें मरियम नवाज़ को कहा गया कि अडियाला जेल आपकी डोमेन में आती है, इसलिए ख़ान के साथ मुलाकात में आप भी अपना अहम किरदार अदा करें। ना सिर्फ इमरान खान के साथ सोहेल आफरीदी की मुलाकात होनी चाहिए, बल्कि उनकी बहनों, उनके अहल खाना, उनकी पार्टी के दीगर लोगों के लिए भी कोई ऐसा मैकेनिज़्म बनाया जाए कि वो भी खान के साथ बाकायदगी के साथ मुलाकातें कर सकें। क्योंकि खान एक सीनियर सियासतदान है, साबिक़ वज़ीर आज़म है और एक बड़ी सियासी जमात के कायद भी हैं। मज़ीद वो कहते हैं कि मैं मरियम नवाज़ के ख़त के जवाब का इंतज़ार कर रहा हूँ। उन्होंने कहा कि इमरान खान से किसी किस्म का कोई रब्ता नहीं। वज़ीर आज़म ने मुझे मुबारकबाद दी। सोशल मीडिया पर मेरी भी ट्रोलिंग होती है। उनकी जानिब से कहा गया कि सोशल मीडिया हमारे हाथ में नहीं है, वज़ीर आज़म की ट्रोलिंग नहीं होनी चाहिए। तो देखें, ये तो वज़ीर आज़म की अपनी सवाबदीद है कि वज़ीर आज़म ऐसा जवाब ही ना देते कि उनकी ट्रोलिंग होती। बहरहाल सोहेल आफरीदी मज़ीद कहते हैं कि वज़ीर आज़म को मैंने ख़त लिखा, वो इस ख़त को ट्रोलिंग पर माजरत समझ लें। इसके अलावा सोहेल आफरीदी ने कहा कि मेरे सूबे में इस वक्त संजीदा मसाइल हैं, दहशत गर्दों के लिए हमारे दिल में कोई नरम गोशा नहीं है। ये इल्ज़ाम है कि हमारी जमात ने दहशत गर्दों को खैबर पख्तूनख्वा में बसाया। PDM दौर में तहरीक तालिबान को पाकिस्तान वापस लाकर बसाया गया। करप्शन की किसी को ख़बर मिले तो मुझे बताए। करप्शन में मुलविस अफराद के ख़िलाफ़ नैब एक्शन ले। यानी सोहेल आफरीदी नैब को कह रहे हैं कि अगर हमारे सूबे में, हमारी हुकूमत में कोई शख्स करप्शन करता है तो आप उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई करें, आपको कोई रोक टोक नहीं की जाएगी।
آگے کہتے ہیں میں تو 7 مرلے کا گھر بھی نہیں بنا سکتا، جس دن میں نے 7 مرلے کا گھر بنایا اسی دن مجھے پکڑ لیا جائے۔ ویسے قدرت کا کھیل ہے کہ جس روز عمران خان کا یہ بیان آیا اڈیالہ سے کہ میں سہیل آفریدی کو وزیر اعلیٰ نامزد کرتا ہوں خیبر پختونخوا کا، تو ذرائع بتاتے ہیں کہ سہیل آفریدی اس وقت گنڈا پور سے ملنے گئے تھے اور وزیر اعلیٰ ہاؤس میں موجود تھے، اور گنڈا پور سے کہا کہ کوئی گھر خالی ہو تو وہ گھر آپ مجھے الاٹ کر دیں تاکہ میرے لیے وہاں پر تھوڑی آسانی ہو جائے۔ تو گنڈا پور نے کہا کہ اس گھر کے بارے میں تو مجھے فلاں بندے نے پہلے کہا ہے، تو میں اس کو کمٹمنٹ کر چکا ہوں، اس لیے میں آپ کو وہ گھر نہیں دے سکتا۔ کہتے ہیں کہ جس وقت یہ بات ہو رہی تھی گنڈا پور کے ساتھ وزیر اعلیٰ ہاؤس کے اندر، اس وقت آفریدی صاحب کہتے ہیں کہ ٹی وی چل رہا تھا اور ٹی وی پر اچانک خبریں چلنا شروع ہوئیں کہ عمران خان نے سہیل آفریدی کو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نامزد کر دیا ہے۔ تو قدرت کے کھیل نرالے ہیں، آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ قدرت آپ کو کہاں سے کون سا انعام، کون سا اعزاز نوازنے جا رہی ہے۔ سہیل آفریدی مزید کہتے ہیں کہ ڈرون حملوں میں دہشت گرد مارے جاتے ہیں اور اس پر کبھی احتجاج نہیں ہوتا، بے گناہ افراد کے مرنے پر احتجاج کیا جاتا ہے۔ خیبر پختونخوا میں منشیات کے کاروبار میں اگر سیاسی عناصر شامل ہیں تو ہمیں بتایا جائے، ہم ایکشن لیں گے۔ پچھلے دنوں ناظرین کرام آپ کو پتہ ہے کہ سہیل آفریدی کے خلاف پروپوگینڈا کیا گیا۔ اس کے علاوہ سہیل آفریدی نے مزید کہا کہ پنجاب کے لوگوں کے پیغام آ رہے ہیں کہ وہ احتجاج میں نکلنے کے لیے تیار ہیں۔ تو یہ جو اس وقت ایک رجیم یا سیٹ اپ ہے، یہ میکسیمم 2027 کے وسط تک ہے، پیچھے 1.5 سال رہ گیا ہے۔ 1.5 سال کے اندر یہ سب صاف ہو جائے گا۔ وہ پنجاب جو 9 مئی کے واقعات کے بعد سے سویا ہوا تھا بقول سہیل آفریدی کے، اب ہمیں پنجاب سے یہ پیغامات آ رہے ہیں کہ آپ احتجاج کریں، تحریک چلائیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم باہر نکلنے کے لیے تیار ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ پنجاب کے اندر بھی ہلکی آنچ پر سیاسی اور جمہوری انقلاب کی دیگ تیار ہو چکی ہے۔ سہیل آفریدی کو بھی اس حوالے سے پارٹی اور تنظیمی لوگوں کی جانب سے باقاعدہ بتا دیا گیا ہے۔ سہیل آفریدی مزید کہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں جو بھی شہید ہوتا ہے اس کی مجھے تکلیف ہوتی ہے، میں مذاکرات کا حامی ہوں، لیکن موجودہ حکومت سے بات کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ کور کمانڈر پشاور سے ملاقات میں کافی باتیں ہوئیں، NFC ایوارڈ اجلاسوں میں جاؤں گا، وفاق خیبر پختونخوا کے فنڈز جاری کریں، ہمارے لوگوں نے دہشت گردی کے خلاف پہلے بھی قربانیاں دی ہیں، ہمیں اعتماد میں لیا جائے تو ہم پھر بھی قربانی دینے کو تیار ہیں۔ تو یہ سہیل آفریدی کی جانب سے بات کی گئی ہے۔ پنجاب اگڑائی لے چکا ہے، پنجاب بیدار ہو چکا ہے۔ بہت بڑی خبر ہے جو آنے والے دنوں میں PTI کے لیے ایک انقلاب سے کم نہیں ہوگی۔ دیکھیں جب تک عمران خان پنجاب پر فوکس نہیں کریں گے تب تک کچھ نہیں ہوگا۔ عوامی احتجاج کے ذریعے رہائی کا صرف پنجاب سے ہی راستہ نکلے گا۔ عمران خان شاید کسی مصلحت کی وجہ سے یا کسی انفارمیشن کی وجہ سے کسی مناسب وقت کا انتظار کر رہے ہیں کہ یہ چیزیں ایسے ہوں گی تو پھر اس کے بعد یہ معاملات آگے بڑھائے جائیں گے۔ بظاہر 27ویں، 28ویں، 29ویں اور 30ویں ترامیم ہونے تک، یعنی اگلے سال جون 2026 تک میرے خیال میں بہت سارے معاملات پہلے ہی فائنلائز ہو چکے ہوں گے۔ یہ ذہن میں رکھیں کہ جب تک عوامی انقلاب، عوامی تبدیلی آتی ہے تو کوئی بڑا سانحہ نہیں ہوتا، ایک چھوٹا سا واقعہ بعد میں بڑی سیاسی اور انقلابی تحریک کا نقطہ آغاز بنتا ہے۔ دوسری جانب نون لیگ کے لوگ اب خوفزدہ ہو چکے ہیں، قسمیں اٹھاتے ہیں کہ ہم نے PTI کے ساتھ کچھ نہیں کیا۔ اختیار ولی کہتے ہیں کہ میں قسم اٹھاتا ہوں ہماری حکومت کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کہ عمران خان کی بہنوں کو ڈنڈے مارے جائیں یا پانی ڈالا جائے، جو کچھ کیا پولیس نے کیا۔ سوال یہ ہے کہ پنجاب پولیس وہاں پر ہے اور یہ پنجاب کی ڈومین میں آتا ہے، تو پنجاب پولیس کو کوئی اور ملک تو کنٹرول نہیں کر رہا، پنجاب حکومت ہی کر رہی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ بھی یقیناً کر رہی ہوگی، کنٹرول تو ویسے انہی کے پاس آ رہا ہے، لیکن کاغذوں میں تو پنجاب حکومت ہے، مریم نواز ہے۔ تو اگر کچھ غلط ہو بھی رہا ہے پنجاب حکومت کی جانب سے تو آج تک کسی موقع پر کسی نے اس کی مذمت کی ہے۔ عمران خان کی بہنیں 70 سال کے لگ بھگ کی بزرگ خواتین ہیں، اگر آپ ان کے ساتھ یہ سلوک کر رہے ہیں تو کیا آپ کے گھر میں عورتیں نہیں ہیں؟ کیا ان کے ساتھ بدسلوکی نہیں ہو سکتی؟ جنہوں نے حکومت ختم ہونے کے بعد بھی اس ملک میں رہنا ہے، ان کو اچھے سے پتہ ہے کہ آگے آنے والے دنوں میں کیا حالات بن سکتے ہیں۔ تو ہمیں ایسی چیزوں سے اجتناب کرنا چاہیے۔ بہرحال یہ صورتحال ہے، دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں مزید کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔